अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो बहुत ही ज़्यादा ख़ास और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। आज की जो हमारी वीडियो वो सिम सिम कार्टून से रिलेटेड है। क्या सिम सिम कार्टून ने ये पेशन गोई की थी कि लॉस एंजल्स दुनिया के नक्शे से ख़त्म हो जाएगा? आइए जानते इस बात में कितनी सच्चाई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दुनिया भर में कई ऐसी चीज़ें हैं जो हमें हैरान कर देती हैं, मगर जब बात आती है द सिम्पसंस की तो ये एक ऐसी कार्टून सीरीज़ है जिसने ना सिर्फ हमें हंसाया बल्कि कई ऐसे वाक़यात की पेशगोई की जो हकीकत में पेश आए। द सिम्पसंस ने एक बार फिर कुछ ऐसी पेशगोइयाँ की हैं जो आपको हिला कर रख देंगी। ये पेशगोइयाँ सिर्फ दिलचस्प ही नहीं बल्कि खौफनाक भी हैं। लॉस एंजलिस की तबाही, डोनाल्ड ट्रंप की सियासी वापसी और यहाँ तक कि कुदरती आफात और क़यामत जैसे मजहबी वाक़यात की झलक सब कुछ पहले ही इस सीरीज में दिखाया जा चुका है। आज की इस वीडियो में हम उन तमाम हैरत अंगेज और पुरस्कार पेशगोइयों को तफसील से देखेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे इतनी सी गुजारिश है कि मुकम्मल हकायक को समझने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, द सिम्पसंस की पेशगोइयों की फहरिस्त में सबसे पहले जिक्र आता है लॉस एंजलिस की तबाही का, जो 2025 के बारे में है। सीरीज के एक खास एपिसोड में दिखाया गया कि लॉस एंजलिस में एक भयानक आग लगती है जिससे पूरा शहर तबाह हो जाता है। हैरत की बात यह है कि तबाही के बाद बच जाने वाली वाहिद चीज एक नीला छाता है। यह छाता बार बार क्यों दिखाया गया? क्या इसके पीछे कोई राज है? एपिसोड में दिखाया गया कि 6 माह बाद भी लॉस एंजलिस मुकम्मल तौर पर दोबारा तामीर नहीं हो सका। लोग हुकूमत और मेयर पर तनकीद कर रहे हैं कि वो मदद के लिए कुछ नहीं कर रहे। ये मंजर आज की दुनिया से हैरत अंगेज हद तक मिलता जुलता है। अब बात करते हैं नीले छाते की। दोस्तों, कार्टून में दिखाया गया कि यह छाता एक ऐसा राज है जो आग के दौरान भी महफूज रहता है। यहाँ तक कि हकीकी दुनिया में भी कुछ वीडियोस और तस्वीर सामने आई जहाँ नीले रंग की अशिया आग से महफूज नजर आई। कुछ माहिरीन का ख्याल है कि नीला रंग तवानाई के कुछ खास हथियारों से मुतासिर नहीं होता। अब सवाल यह है कि क्या ये सब सिर्फ इत्तेफाक है या फिर सिम्पसन के मुसन्निफीन किसी पोशीदा मालूमात से फायदा उठा रहे हैं? ये सवाल आज भी एक मुअम्मा है, लेकिन एक बात यकीनी है कि ये पेशगोई नाज़रीन को सोचने पर मजबूर करती है कि क्या वाकई मुस्तकबिल के कुछ इशारे पहले से मौजूद हैं। दोस्तों, इसी तरह सिम्पसंस ने एक किस्त में एक ऐसे वाक़े की पेशगोई की थी जो बाद में हकीकी जिंदगी में एक बड़े स्कैंडल की सूरत में सामने आया। एक एपिसोड में एक औरत को दिखाया गया कि वो घोड़े के आज़ाद निकालकर उन्हें खाने के लिए तैयार कर रही है और ये खाने स्कूल के बच्चों को दिए जा रहे हैं। ये मंजर कार्टून में तंजो मिजाह के तौर पर पेश किया गया, लेकिन यह हकीकत में पूरे यूरोप में एक बड़े मसले का पेशखैमा साबित हुआ। चंद साल बाद यूरोप में घोड़े के गोश्त का स्कैंडल सामने आया, जहां मालूम हुआ कि कुछ फूड कंपनीज अपने गोश्त की मसनूआत जैसे बीफ बर्गर्स और लजानिया में घोड़े के गोश्त की मिलावट कर रही थी। इस इंकिशाफ ने अवाम को हैरत ज़दा कर दिया और यूरोप भर में खुराक की सनत पर एक बड़ा सवालिया निशान लगा दिया। ये स्कैंडल सिर्फ खुराक के मयार का मसला नहीं था, बल्कि उसने खाने की सप्लाई चेन में धोखाधड़ी और शफाफियत की कमी को भी बेनकाब किया। लोग हैरान थे कि कैसे एक कार्टून सीरीज ने इतने अहम और हसास मामले की पेशगोई की जो बाद में हकीकत बनकर दुनिया भर में मौजूद बहस बन गया। दोस्तों, द सिम्पसंस की हैरत अंगेज पेशगोइयों में से एक पेशगोई 3 आंखों वाली मछली से मुतल्लिक है, जो कार्टून के दूसरे सीजन की एक किस्त में दिखाई गई थी। उस किस्त में दिखाया गया कि स्प्रिंगफील्ड के एक न्यूक्लियर पावर प्लांट के करीब मौजूद पानी में माहौलियाती आलूदगी की वजह से एक मछली पैदा होती है जिसकी 3 आंखें हैं। उस मछली को ब्लिंकी का नाम दिया गया और इसके बारे में कहानी ये थी कि लोग माहौलियाती आलूदगी के खतरनाक असरात को संजीदगी से नहीं ले रहे। ये किस्त तफरीह के लिए बनाई गई थी, लेकिन कई साल बाद 2011 में अर्जेंटाइन में बिल्कुल ऐसी ही मछली दरियाफ्त हुई जिसकी 3 आंखें थीं। उस मछली को एक ऐसी झील से पकड़ा गया जो करीबी न्यूक्लियर पावर प्लांट से जुड़ी हुई थी। ये वाकया द सिम्पसंस की पेशगोई को हकीकत के करीब ले आया और दुनिया भर में खबरों का मौजू बन गया। माहिरीन ने इस दरियाफ्त का जायजा लिया और कहा कि इस तरह की जीनियाती तब्दीलियां एटमी आलूदगी की वजह से हो सकती हैं। न्यूक्लियर प्लांट के फुजलात और ताबकारी से पानी में मौजूद जानदारों पर गहरे असरात मुरतब होते हैं। ताबकारी की मौजूदगी से जीनियाती तब्दीलियां आम बात बन सकती हैं जो जानदारों की शक्ल सूरत और जिस्मानी निज़ाम को गैर मामूली बना देती हैं। इस वाक़े ने माहौलियाती माहिरीन, साइंसदानों और अवाम को न्यूक्लियर प्लांट्स और इनके असरात पर गौर करने पर मजबूर कर दिया। ये सवाल उठा कि अगर एक मछली में इस तरह की तब्दीली हो सकती है तो इंसानी जिंदगी पर इसका कितना बड़ा असर हो सकता है। 3 आंख वाली मछली। एक ऐसी किस्त भी शामिल है जो बाइबल में दर्ज क़यामत और रैप्चर के वाक़यात से हैरत अंगेज मुमासलत रखती है। उस किस्त में दिखाया वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना। वीडियो के एंड में मुकम्मल तफसील से बात करेंगे। बाकी दुनिया खौफ और हैरानी में मुब्तला हो जाती है।
کارٹون کے اس منظر نے ناظرین کو بائبل میں درج ریپچر کے تصور کی یاد دلائی، جہاں خدا کے منتخب لوگ دنیا سے اٹھا لیے جاتے ہیں اور باقی انسان زمین پر رہ جاتے ہیں تاکہ وہ مشکلات دی اینڈ آف ورلڈ۔ ریپچر بائبل کے مطابق قیامت کے ایک ابتدائی مرحلے کو کہا جاتا ہے جس میں خدا اپنے ماننے والوں کو زمین سے اٹھا لیتا ہے۔ بائبل کے مطابق یہ واقعہ اچانک پیش آئے گا جیسے کوئی چور رات میں آتا ہے۔ دو آدمی کھیت میں کام کر رہے ہوں گے، ایک اٹھا لیا جائے گا اور دوسرا رہ جائے گا۔ لوگ کیسے غائب ہو رہے ہیں؟ کہ لوگ اچانک غائب ہو رہے ہیں اور باقی لوگ حیران ہیں کہ یہ سب کیسے ہو رہا ہے۔ یہ قسط نہ صرف بائبل کی کہانیوں کو اجاگر کرتی ہے بلکہ آج کی دنیا کے موجودہ حالات پر بھی روشنی ڈالتی ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں جنگیں بڑھ رہی ہیں، ماحولیاتی تباہی عام ہو رہی ہے اور لوگ ان واقعات کو آخری زمانے کی نشانیاں سمجھنے لگے ہیں۔ حالیہ واقعات جیسے یوفریٹس دریا کا خشک ہونا، مشرق وسطی میں تنازعات اور قدرتی آفات نے ان پیشگوئیوں کو مزید تقویت دی ہے۔ سمپسنز کی یہ قسط ناظرین کو سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ کیا یہ سب محض تخلیق کا نتیجہ ہے یا پھر کارٹون کے ذریعے ایک بڑا پیغام دیا جا رہا ہے۔ جو بھی ہو، یہ پیشگوئی ہمیں یہ باور کراتی ہے کہ دنیا میں ہونے والے واقعات کو سنجیدگی سے لینا چاہیے، کیونکہ کبھی کبھی تفریحی مواد میں بھی ہمیں اہم مسائل کی یاد دہانی ملتی ہے۔ سمپسنز کی پیشگوئیاں صرف سیاست، ماحولیاتی مسائل اور سماجی واقعات تک محدود نہیں ہیں، بلکہ انہوں نے تعمیراتی ڈیزائن اور جدید عمارتوں کے بارے میں بھی حیران کن انداز میں پیشگوئیاں کر رکھی ہیں۔ ایک قسط میں دکھایا گیا کہ لندن کے مشہور مقامات جیسے بگ بین اور ٹاور برج کے ساتھ ایک منفرد طرز کی عمارت ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس ایسی تصویر میں پیچھے جو ایرو کا نشان دکھایا گیا وہ اس بلڈنگ کے متعلق دکھایا گیا، حقیقت بن کر سامنے آئی۔ اس عمارت کا نام دی شارڈ ہے جو لندن کی آسمان وہ پہلے دکھایا گیا تھا، یہ 2011-12 میں سمپسنز کی قسط میں دکھائی گئی عمارت اور دی شارڈ کے درمیان حیران کن مماثلت ہے۔ کارٹون میں دکھایا گیا ڈیزائن، اس کی اونچائی اور منفرد طرز تعمیر بالکل ویسے ہی تھے جیسے دی شارڈ کے مکمل ہونے کے بعد دیکھنے کو ملے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ دی سمپسنز کی یہ قسط اس وقت نشر کی گئی جب دی شارڈ کا کوئی منصوبہ بھائی کے چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو بہت اچھی بناتے ہیں اور انفارمیشن والی ویڈیو اور بناتے یہ ہیں۔ 2012 میں مکمل ہوئی۔ اس عمارت کی خاصیت اس کا شیشہ نما ڈیزائن ہے جو سورج کی روشنی میں چمکتا ہے اور لندن کے افق پر ایک منفرد منظر پیش کرتا ہے۔ یہ عمارت نہ صرف ایک تجارتی مرکز ہے بلکہ جدیدیت اور مستقبل کے طرز تعمیر کی علامت بھی ہے۔ یہ پیشگوئی اس بات کی یاد دہانی ہے کہ دی سمپسنز کی کہانیاں صرف تفریح تک محدود نہیں ہیں بلکہ وہ ہمیں دنیا کے ممکنہ مستقبل کے بارے میں سوچنے پر مجبور کرتی ہیں۔ دی شارڈ کی تعمیر اور اس کی حیران کن مماثلت ان پیشگوئیوں کی پراسراریت کو اور بھی بڑھا دیتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو بہت ہی زیادہ انفارمیٹنگ تھی، پر میں اس ویڈیو سے اتفاق نہیں رکھتا۔ جو بھی سمپسن کارٹون میں دکھائے گئے واقعات وہ ضرور حقیقت میں ایسے ہی ہوئے ہوں گے، ان سے مشابہت رکھتے ہوں گے، لیکن میں اس پر بلیو نہیں کرتا، کیونکہ یہ ایک فتنی عمل ہے اور ایک جعلی کارٹون ہے جو مسلمانوں کے ایمان کو خراب کیا جا رہا ہے۔ کیا ایسے دنیا کا اینڈ ہوگا؟ بالکل بھی نہیں ہوگا۔ دنیا کا اینڈ ویسی ہوگا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئیاں کی ہیں، وہاں وہ پیشن گوئیاں پوری ہونے کے بعد اس کے بعد قیامت قائم ہوگی۔ اور یہ جو سمپسن کارٹون کے تھرو ہمیں دکھایا جا رہا ہے، یہ ہمیں بھٹکانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمیں ایمان میں کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ ایک جعلی کارٹون ہے اور یہ ایک سیریز چلائی جا رہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ ضرور بہت ساری چیزیں مشاورت رکھتی ہوں گی، ٹرمپ کا وہ سیڑھیوں سے اترنا، پمفلٹ گرنا، گھوڑے کا میٹ، 3 آنکھ والی مچھلی، لوگوں کا غائب ہونا، وہ لندن والی بلڈنگ، یہ سب ہوا ہوگا، لیکن میں اس پہ بلیو نہیں کرتا، کیونکہ ہم لوگوں کا ایمان اتنا کچا نہیں ہو سکتا ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، ایسے چھوٹی چھوٹی ویڈیو دیکھ کے یا ایسی سیریز دیکھ کے ہم لوگ بھٹک جائیں۔ قیامت ویسے ہی قائم ہونی ہے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئیاں کی ہیں، جو صحابہ اکرام کو پیشن گوئیوں کے متعلق بتایا گیا ہے۔ اس سے پہلے زلزلے آئیں گے، بہت سارے ایسے واقعات رونما ہوں گے، اس کے بعد قیامت قائم ہوگی۔ یہ ایک دجالی کارٹون ہے، ہم لوگ مسلمانوں کا ایمان خراب کرنے کے لیے بنائی جاتی ہیں یہ ساری سیریز۔ اگر ہر چیز اس کے مطابق تو نہیں ہوئی، دنیا میں بہت سارے واقعات ہوئے ہیں، بہت ساری ایسی واقعات رونما ہوئے ہیں، ہر چیز تو اس کے مطابق نہیں ہوئی۔ یہ کچھ چیزیں ہیں جو ایسے پیشن گوئیاں کر دیتے ہیں، وہ ویسا ہو جاتا ہے، لیکن یہ حقیقت پر مبنی نہیں ہے میری نظر میں۔ ایک اور وہ بابا وانگا ہے، وہ بھی پیشن گوئی کرتا ہے 2025 دنیا کا آخری سال ہوگا، یا بہت سارے واقعات یا بہت ساری مشکلاتیں آئیں گی۔ وہ تو آئیں گی، وہ کوئی بھی انسان بہت سکتا ہے، ہو سکتا ہے بہت ساری مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑے، وہ تو ہر انسان کو کرنا پڑتا ہے، اور 10% تو کسی کا بھی سچ ثابت ہو سکتا ہے، 100% کسی کا بھی نہیں ہے۔ ہونا وہی ہے جو اللہ پاک نے طے کیا ہوا، جو اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، ہونا وہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئیاں قیامت کے متعلق بتائی ہیں۔ دجال، یاجوج ماجوج،
सूरज का मगरिब से निकल के मगरिब में ग़ुरूब होना, उसके बाद ज़मीन का जानवर, वो आग, वो धुआँ, ये सब चीज़ें होनी हैं। उसके बाद क़यामत वजूद में आनी है, उससे पहले क़यामत नहीं आनी। अभी तीसरी जंग अज़ीम होनी है, दर्राए फ़ुरात का सूखना, उसमें से सोने का पहाड़ नमूदार होना। इतना मान को कमज़ोर मत करो, ये दज्जाली सीरीज़ है, इसके पीछे अपना मान कमज़ोर मत करो, अपने मान को मजबूत करो और अल्लाह से तौबा करते रहो। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट्स करना और शेयर करना, और वीडियो अपने अज़ीज़ो क़रीब तक शेयर करना ताकि उनको भी ईमान में मजबूती मिले। ऐसी छोटी छोटी चीज़ें देख के अपना मान कमज़ोर मत करो। तो अल्लाह पाक से यही दुआ, अल्लाह पाक हमें अपने हिफ्ज़-ओ-ईमान में रखे। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।